ड्रामा सीरियल मुहाफिज की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि कहानी अब सिर्फ मोहब्बत की हद तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि ज़ात को अपनों की बेवफाई के ऐसे घाव लगने वाले हैं जिसको वो पूरी ज़िंदगी नहीं भूल पाएगा। और दूसरी तरफ जवार अपनी मोहब्बत की कुर्बानी देता हुआ नज़र आ रहा है। क्या पारस इतनी जल्दी एग्री हो जाएगी हारून से शादी करने के लिए, या फिर कहानी में एक ट्विस्ट आने वाला है? ये सब जानने से पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिए। नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि पारस को जवार की माँ हर तरह से कन्विंस करने की कोशिश करेगी कि ऐसे लड़कों की तो माएँ दुआएं करती हैं कि हमारी बेटी का नसीब बने। तुम खुश नसीब हो कि तुम्हारी ज़िंदगी में हारून जैसा लड़का है। तुम तो इसको बहुत पहले से जानती हो ना, तो बेटा देर किस बात की, तुम इसके लिए हाँ कर दो ताकि हम मरियम की तरह तुम्हारी भी डोली इस घर से जल्द उठाएं। और मैं तो सोच रही हूँ साथ में जवार और रेशम की भी शादी करवा दूँ। लेकिन चची इस बात से नावाकिफ है कि पारस को इन बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं। उसका सारा इंटरेस्ट तो चची के बेटे जवार में है। जवार अब तक अपनी फीलिंग्स पे कंट्रोल रखे हुए है, लेकिन पारस बेबस हो चुकी है। वो सिवाय रोने के अब कुछ नहीं कर सकती। और दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि बिजात जैसे ही घर पहुंचता है तो उसको आफ्ताब की कॉल आएगी माजरत करने के लिए। लेकिन आफ्ताब को इस बात का अंदाज़ा नहीं होगा कि बिजात अब पहले की तरह उन पे मेहरबान नहीं रहने वाला, बल्कि वो उनकी बातों का अब मुंह तोड़ जवाब देगा। और जहाँ तक मुझे लगता है नदीम शाह की तरह अब आफ्ताब भी रास्ते से जल्द हटाया जाएगा, क्योंकि बिजात उसकी हकीकत जान चुका है कि वो लोग महज इसकी दौलत और रुतबे की वजह से इसकी इज्जत करते हैं, दिल से उसको कोई मोहब्बत नहीं करता। ये बेवफाई बिजात को अंदर ही अंदर खाती चली जाएगी कि उसकी अपनी सगी बहन इस कदर लालची हो सकती है। इधर पारस की जान पर बनी हुई है कि किस तरह वो हारून से छुटकारा हासिल करे। आफ्ताब अपनी माँ से कहता है कि मैं थक चुका हूँ मामू से यूं डर डर कर, कब उनका मूड ख़राब हो जाए ये बात हमेशा मुझे डराए रखती है। लेकिन अब मैं ऐसा नहीं करूँगा। उनकी इतनी इज्जत करके आखिर मुझे क्या मिला जिस पर शाहीन कहेगी यही तो वक्त है सब कुछ हासिल करने का। तुम अपने मामू से माजरत करो और उनको घर पर इनवाइट करो। लेकिन आफ्ताब जैसे ही कॉल करेगा तो बिजात उसको बता देगा कि उसने सारी बातें सुन ली थी। इस पर आफ्ताब भी चुप रहने वालों में से तो बिल्कुल नहीं है। वो भी अपने मामू से खासी बदतमीज़ी करेगा और कहेगा आप मेरे ऊपर उस 2 टके के नौकर जवार को तरजीह देते थे, ये बात मुझसे काबिले बर्दाश्त नहीं है। आप मामू तो मेरे हैं और लेकिन तरजीह आप जवार को देते हैं मुझ पर। और हाँ, मुझे भी आपकी दौलत से कोई सरोकार नहीं है, आप हमें गलत समझ रहे हैं। शाहीन आफ्ताब को समझाने की बहुत कोशिश करेगी, लेकिन अब आफ्ताब और बिजात आमने सामने आने वाले हैं। जल्द ही आफ्ताब का पत्ता भी साफ हो जाएगा। दूसरी तरफ बिजात ने पारस के रिश्ते की सारी अथॉरिटी अपने दोस्त इजाज़ बख्त को दे दी है। तो क्या इजाज़ बख्त अच्छी तरह से परख पाएगा हारून को? जी हाँ, तो आपको दिखाया जाएगा कि हारून जैसे ही इजाज़ बख्त के घर में आता है तो इजाज़ बख्त उस पर कड़ी नज़र रखता है और जान लेता है कि इससे अच्छा लड़का पारस के लिए नहीं मिल सकता। और असल में इजाज़ बख्त पारस की जल्द से जल्द शादी करवाना चाहता है, क्योंकि वो जान चुका है कि अगर पारस इधर रहेगी तो जवार खुद पर कंट्रोल नहीं रख पाएगा और हो सकता है वो रेशम से रिश्ता ख़त्म कर दे। यही खदशा इजाज़ बख्त को अंदर ही अंदर खटक रहा होता है, इसीलिए वो जल्द से जल्द पारस की शादी करवाना चाहता है। हारून के आने की खबर सुनकर जवार बहुत ज़्यादा परेशान होता है और चुप
چھپ کر آنسو بہا رہا ہوتا ہے۔ یہ سب پارس بھی جان لیتی ہے کہ زوار بالکل بھی خوش نہیں ہے، لیکن زوار پھر بھی اپنی محبت کا اظہار پارس سے نہیں کرے گا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر اس نے ایک بار پارس سے محبت کا اظہار کر دیا معاملات اور زیادہ پیچیدہ ہو جائیں گے، کیونکہ پارس جس چیز کو پانے کی ضد کر لے وہ حاصل کر کے رہتی ہے۔ فی الحال تو پارس اپنی انا میں ہے کہ زوار نے اسے اظہار محبت نہیں کیا، اسی لیے وہ خاموشی سے سب ہوتا ہوا دیکھ رہی ہے، لیکن جس دن زوار اپنی محبت کا اظہار کر دے گا اسی دن پارس سب کچھ تہس نہس کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی اور اپنی محبت کو پا لے گی۔ لیکن زوار اپنے باپ کو یوں شرمندہ نہیں کر سکتا، اور جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ اعجاز بخت اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ زوار ساری زندگی پارس کو نہ ہی بھول پائے گا اور نہ ہی چھوڑ پائے گا، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہمیں کوئی سرپرائز ملے، یعنی اعجاز بخت کوئی بڑا فیصلہ کر دے اور زوار اور پارس کی شادی کروا دے، اور یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ ہارون کو گاؤں کی لڑکی ریشم زیادہ پسند آ جائے۔ خیر پاسبلٹی تو کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ کیا آپ کو بھی اسی طرح لگتا ہے کہ پارس اور زوار کی شادی ہوگی اور ہارون اور ریشم کی؟ کیونکہ آخر ریشم کو بھی تو کسی ہاتھے لگانا ہی ہوگا نا رائٹر کو۔ مزید دکھایا جائے گا کہ اعجاز بخت ہارون کو ایک چاندی کی انگوٹھی پہنائے گا اور کہے گا کہ ہمارے ہاں یہ رسم ہے کہ جب ہم بیٹی کا رشتہ طے کرتے ہیں تو ہم لڑکے کو چاندی کی انگوٹھی اور لڑکی کو چاندی کا کڑا پہناتے ہیں۔ سب باتیں سنتے ہی پارس کمرے سے باہر چلی جائے گی اور زوار بھی اس کے پیچھے پیچھے جائے گا، لیکن پارس اس وقت زوار کو آنکھ کے اشارے سے منع کر دے گی کہ خبردار تم میرے قریب آئے یا مجھ سے کوئی بات کی۔ دراصل پارس زوار سے بہت زیادہ خفا ہے کہ زوار نے اس کے لیے سٹینڈ نہیں لیا۔ دوسری طرف زوار بیچارہ چاہتے ہوئے بھی کچھ نہیں کر پا رہا، کیونکہ وہ اپنے باپ کی عزت کے وعدے کے پیچھے دبا ہوا ہے۔ خیر پارس وہ کڑا پہن لے گی اور ہارون کو بھی انگوٹھی پہنا دی جائے گی، اور جب شام کی چائے کا وقت ہوگا تو پارس سب کو قہوہ سرو کرے گی۔ وہ پینے کے بعد ہارون کہے گا کہ واو یہ تو بہت اچھا قہوہ ہے، کیا تم نے بنایا ہے؟ نہیں نہیں تم تو بنا ہی نہیں سکتی۔ اس پر پارس کہے گی میں نے نہیں بنایا بلکہ چچی جان نے بنایا ہے۔ ہارون کہتا ہے کہ تم بھی ایسا قہوہ بنانا سیکھ لو، کیونکہ شادی کے بعد میں رات کو یہ قہوہ پینا پسند کروں گا۔ یہ بات پارس کو بالکل بھی اچھی نہیں لگتی اور وہ وہاں سے اٹھ کر کمرے میں چلی جاتی ہے۔ ہارون یہ ساری باتیں نوٹ کر رہا ہوتا ہے، وہ سمجھ جاتا ہے کہ پارس کو اس میں بالکل بھی انٹرسٹ نہیں ہے۔ معروف خالہ سے کہے گا کہ میں جس سوسائٹی سے تعلق رکھتا ہوں وہاں پر زبردستی کے رشتے نہیں ہوتے، اور جہاں تک مجھے لگتا ہے پارس کو مجھ میں انٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے بہتر ہی ہوگا کہ یہ رشتہ نہ ہو۔ ہارون واپس US چلا جائے گا اور پارس کی جان چھوٹ جائے گی، اور زوار بھی خوش ہو جائے گا کہ پارس اس سے دور کہیں نہیں جا رہی، لیکن بذات اور اعجاز بخت کی پریشانی بڑھتی چلی جائے گی۔ دوسری طرف اب آفتاب کھلم کھلا دشمنی پر اتر آیا ہے۔ اس کو اپنے ماموں کے ارادوں پر شک تو پہلے سے ہی تھا، اب وہ شک مزید بڑھ جائے گا۔ وہ جان جائے گا کہ پارس کی موت نہیں ہوئی بلکہ ماموں نے پارس کو کہیں چھپا رکھا ہے۔ آفتاب پہلے ہی شاہین سے کہہ چکا ہوتا ہے کہ کیا آپ کو یہ سب گیم نہیں لگتا، جیسے یہ سب پلاننگ ہوئی ہو، ماموں جان نے کوئی پلاننگ کی ہو جس کے تحت ڈیڈ کو مروا دیا گیا ہو۔ لیکن شاہین آفتاب کو کہتی ہے یہ محض تمہارا وہم ہے، لیکن یہ وہم نہیں بلکہ حقیقت ہونے جا رہا ہے۔